अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में हम जिक्र करेंगे पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट की जो लड़ाई हो रही है, ये क्यों हो रही है, इसके पीछे वजह क्या है। आज हम कोशिश करेंगे कि ये ज़रा हम समझ लें कि असल लड़ाई की वजह क्या है और ये लड़ाई होती क्यों है। और मेरा ख्याल है हर शख्स पाकिस्तान का ये जानना चाहता है कि ये लड़ाई क्यों हो रही है, इसकी वजूहात क्या हैं और इससे हम कैसे बच। पहली बात यह है कि सबसे पहले मैं आपको इमाम खुमैनी, जिन्होंने इनकलाब ईरान के बहुत बड़े लीडर हैं, उनका एक कौल है, वो मुझे इस लड़ाई के हवाले से याद आ गया है कि उन्होंने फरमाया था कि आप हाथ खोलने और बांधने के चक्कर में हैं, दुश्मन आपके हाथ काटने के चक्कर में है। तो यहाँ ये जो है वो आप सोचेंगे, आप कहेंगे कि ये कौल यहाँ पर कैसे अप्लाई हो सकता है। तो सीधा सीधा अप्लाई होता है कि हम आइन, कानून और इस तरह की लड़ाइयों में पार्लियामेंट सुप्रीम है या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है, कौन सा इदारा सुप्रीम है कौन सा नहीं है, हम इस चक्कर में है, जबकि दुश्मन जो है वो हमें मिटाने के चक्कर में है। ये बात जो है ये इस कॉल से निकलती है। तो हमें इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है, इसमें आम आदमी मिसिंग है। आप ये देखें, ये जो लड़ाई हो रही है ये तबका अशराफिया की लड़ाई है। आप जजेस देख लें, बहुत ज़्यादा सहूलतें, बहुत ज़्यादा माल, बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी, सब कुछ उन्हें मिला हुआ है। आप पार्लियामेंट में देखें, वहाँ तो तबका अशराफिया ही बैठा हुआ है जो मौज मस्ती कर रहा है, जिसको कोई किसी किस्म का चक्कर ही कोई नहीं, कोई मसला दरपेश नहीं। बेशुमार महंगाई आप कर दें, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इसमें आम आदमी मिसिंग है, इस लड़ाई में कॉमन मैन मिसिंग है। और कॉमन मैन हम और आप हैं। हम लोग जो हैं दुम छल्ले बने हुए हैं, हम समझ नहीं रहे कि जनाब ये असल में लड़ाई जो है वो हाकमियत की है, वो हुक्मरानी की लड़ाई है। हम लोग जो हैं वो बेवकूफ़ बने हुए हैं, कोई किसी पार्टी का है, कोई किसी पार्टी का है, कोई सुप्रीम कोर्ट के साथ जजेस के साथ होगा, तो कोई पार्लिमानी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनके साथ है। तो भाई हम अपने साथ नहीं हैं। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम अपने साथ नहीं हैं। हम ये नहीं सोचते कि हमारा मसला कौन हल करेगा, ये तो नहीं कर सकते क्योंकि ये लड़ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में देखें, वहाँ जजेस की तकसीम है, पार्लियामेंट में देखें वहाँ तकसीम है। आप और जिस इदारे में भी चले जाएं वहाँ पर आपको ये तफरीक, ये तकसीम, ये पोलराइजेशन जो है वो आपको नज़र आएगी। और इसने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया। किसका बेड़ा गर्क किया? आम आदमी का, जो मिसिंग है। आम आदमी का बेड़ा गर्क हुआ है, मेरे जैसे लोगों का, आप जैसे लोगों का बेड़ा गर्क हो गया है। हम किसी हाल के नहीं रहे। महंगाई जो है वो हमें बर्बाद कर रही है, किसी को कोई परवाह नहीं है। इस वक्त जो लड़ाई जारी है उसमें आपकी, हमारी, किसी को कोई परवाह नहीं है। वो कहते हैं हमारी हुक्मरानी कायम हो जाए, किसी तरीके से हो जाए, सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए हो जाए, पार्लियामेंट के ज़रिए हो जाए, इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए हो जाए, किसी तरीके से अमेरिका के ज़रिए हो जाए, किसी तरीके से हुकूमत हमें मिल जाए, बस ये लड़ाई हो रही। आप ज़रा इन सब लोगों से पूछ लें, मैं अगर आपको मेरी ये बात सही ना लगे तो आप ज़रा इन सब लोगों से पूछ लें, भाई आम आदमी के मसले का हल आपके पास है क्या। अभी जो हुकूमत में बैठे हुए पार्लियामेंटेरियंस हैं उनसे पूछ लें, वो आइन की तकद्दुस के बारे में आपको बड़े बड़े लेक्चर देंगे। इसी तरह आप जजेस से जाके पूछ लें, वो आपको अपनी जो हाकमियत है, अपनी जो कंट्रोल है और आइन की जो तशरीह है, इंटरप्रिटेशन है, कवानीन की इंटरप्रिटेशन है, वो आपको उसमें बड़े बड़े लेक्चर दे देंगे। आप जो है किसी और के पास चले जाएंगे, वो आपको अपने बारे में बड़े बड़े लेक्चर देंगे। लेकिन उनसे अगर ये सवाल किया जाए भी कॉमन मैन कहाँ खड़ा है, आम आदमी का हाल आपके पास क्या है, तो उनके पास वो हल नहीं है। उसकी वजह यह है कि उनको ये मसला है ही नहीं, वो आम लोग हैं ही नहीं। ये जितने भी सियासतदान हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखता हो, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाह रहा, ये सबका एक ही हाल है। आप मतलब आप किसी के बारे में आप क्या कह सकते हैं, आप उनसे पूछ रहे हो। मुझे तो कम से कम कोई नहीं नज़र आया कि कॉमन मैन का मसला। वो कहते जी इलेक्शन से मसला होगा, चले जी इलेक्शन से मसला, इलेक्शन खोरी करा दें जी। वो खान साहब कहते हैं, इमरान खान साहब कहते हैं कि इलेक्शन खोरी करा दें। चले जी इलेक्शन खोरी करा दिया, मान लिया जी, आपको सुप्रीम कोर्ट के जजेस फरमा रहे हैं कि 14 मई को इलेक्शन हो जाए, आप उसमें जीत गए जी, अब क्या करेंगे फिर? तो फिर वही होगा, व्हाट नेक्स्ट? अब क्या करें? कॉमन मैन फिर मिसिंग होगा। आपसे मसला हल नहीं होना, आप भी जानते हैं।
عمران خان صاحب بھی جانتے ہیں، عمران خان کے ساتھ جو لوگ لگے ہوئے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ کامن مین کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے دوسرے لوگ وہ جو الیکشنز کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں، انہیں بھی اپنی حکمرانی کی فکر ہے۔ ان سے پوچھا جائے، ہاں جی جناب، اگر آپ کو حکومت پھر ابھی ملی، 1 سال میں آپ نے روند ڈالا غریبوں کو، کامن لوگ کو، آپ کی اس 1 سال کی کارکردگی میں کامن مین مسنگ ہے۔ اب ان سے پوچھا جائے کہ اگر آپ نے یہ ڈیلے کرا دیا، اب آپ کو دوبارہ حکومت مل گئی، پھر آپ کیا کریں گے، واٹ نیکسٹ؟ تو پھر وہی کامن مین مسنگ ہوگا۔ تو کامن مین مسنگ ہے۔ کامن مین اس وقت تک مسنگ رہے گا جب تک وہ خود کو مس سمجھ رہا ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں، کامن مین مس ہے وہ اس وجہ سے کہ وہ ان لوگوں کا دم چھلا بنا ہوا ہے، وہ غلط بنا ہوا ہے۔ ان لوگوں کا دم چھلا بالکل نہیں بننا چاہیے۔ حکمرانی مسئلہ، حکومت لے لینا مسئلے کا حل نہیں ہے، اصل ہے ڈیلیور کرنا۔ ڈیلیور کیا کر رہے ہیں؟ خان صاحب نے بھی 3.5 سال تک جو ہے وہ کیا ڈیلیور کیا؟ اسی طرح یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں پچھلے 30-40 سال سے، ان لوگوں نے عام آدمی کے لیے کیا ڈیلیور کیا؟ اگر یہ کوئی ڈیلیور کیا ہوتا تو آج کامن مین کی یہ حالت نہ ہوتی، ملک ڈیفالٹ تک نہ پہنچتا۔ انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا، خان صاحب نے بھی کچھ نہیں کیا، دوبارہ آ جائیں گے پھر کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کامن مین مسنگ ہے۔ یہ کامن مین مسنگ ہی رہے گا، ہم اور آپ مسنگ رہیں گے، یہ ہمارا کبھی نہیں سوچیں گے۔ آپ ان کو جتنی مرتبہ مرضی لے کر لے آ جائیں، آپ بڑے بڑے نعرے لگا دیں، آپ مذہب کا استعمال کر لیں، آپ سیاست کا استعمال کر لیں، آپ سماج کا استعمال کر لیں، آپ جو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین کہہ لیں، آپ کچھ کر لیں، یہ مسئلے کا حل نہیں کر پائیں گے۔ جو سیاستدان ہیں ان کے پاس مسئلے کا حل ہے ہی نہیں، کیونکہ ان کے پاس کوئی پروگرام ہی نہیں ہے۔ آج کی دنیا جو ہے وہ بڑی پیچیدہ ہو چکی ہے، اور آج جو ہے وہ میرے خیال میں مسئلے کا حل یہ ہے کہ جو سرمایہ دارانہ نظام نے جو ایک جال بن رکھا ہے اور اس جال میں قید کر رکھا ہے ملٹی نیشنلز کے ذریعے، امریکن امپیریلزم ہے، دوسری طرف سے 2 بلاکس بن رہے ہیں۔ تو اس صورت میں جب تک ہم جو ہے طبقہ اشرافیہ کو ختم نہیں کریں گے، طبقاتی تقسیم کو ختم نہیں کریں گے، تو ہمارا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ اور یہ جو سیانے لوگ ہیں یہ طبقاتی تقسیم ختم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، چاہے وہ اس وقت جو حکمران بیٹھے ہوئے ہیں پی ڈی ایم والے، اور اسی طرح خان صاحب کے ساتھ بھی وہی طبقہ اشرافیہ ہے، وہ بھی اس بات کی طرف نہیں آئے گا۔ میں خان صاحب سے کہتا ہوں کہ آپ یہ طبقاتی تقسیم جو ہے جو یہاں پر ہے، یہ فساد کی جڑ ہے۔ یہ جو طبقہ اشرافیہ ہے، طبقاتی تفریق کی وجہ سے یہاں حکمران چلا آ رہا ہے۔ آپ اس کے خلاف بات کریں، آپ کریں، ہم لوگ آپ کو سپورٹ کریں گے۔ خان صاحب سے میری یہ گزارش ہے کہ جناب اگر آپ واقعی پاکستان کے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو یہ مافیاز صرف اس لیے مافیاز بنے ہیں کیونکہ یہ طبقاتی مسئلہ ہے۔ انہوں نے مال جو ہے وہ اکٹھا کر لیا ہے، لوٹ لیا ہے یا کچھ کر لیا ہے، اور آپ کے ساتھ بھی جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، آپ کے بارے میں بھی لوگ کہتے ہیں چلے میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں، لیکن آپ کے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی مال لوٹ چکے ہیں، اور وہ بھی طبقہ اشرافیہ کا حصہ ہیں۔ وہ آپ کے ساتھ اس لیے چپکے ہوئے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ حکومت کے مزے لیں گے، آپ الیکشن کرائیں گے تو آپ جیت جائیں گے۔ وہ حکمرانی کے، حکومت کے، اقتدار کے، طاقت کے مزے لینے کے لیے آپ کے ساتھ ہیں۔ اور یہی لوگ جو ہیں جب آپ طبقاتی تقسیم کو ختم کریں گے، جب آپ جاگیردارانہ نظام کو ختم کریں گے، جب آپ سرمایہ دارانہ نظام کو ختم کریں گے، جب آپ مذہبی پیشوائیت جو لوٹ مار کر رہی ہے اس کی بات کریں گے، جب یہ اور بہت قسم کے جو مافیاز ہیں، لٹیرے ہیں جو لوٹ رہے ہیں، صرف سیاستدان اور بہت سے لوگ ہیں، جب آپ ان کا صفایا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہی لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ اور میں آپ کو یہ بالکل باور کرا رہا ہوں، یہ کامن مین مسنگ ہی رہے گا، اور کامن مین اس وقت تک مسنگ رہے گا جب تک وہ ان کا دم چھلا بنا رہے گا، جب تک جو ہے انہی کو حکومت دیتا رہے گا، جب تک اقتدار عام آدمی جو محنت کش ہے، جو محنت کر رہا ہے، وہ جب تک اقتدار اپنے ہاتھ میں نہیں لے گا، اپنی لیڈرشپ پیدا نہیں کرے گا، اس وقت تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگلے ولاگ میں پھر کسی مسئلے کو لے کر ہم آئیں گے اور اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ یہ جو میں نے حل آپ کے سامنے رکھا ہے، امید ہے کہ آپ اس پر ایگری کریں گے۔ اگر ایگری نہ کریں تو آپ ضرور مجھے بتائیے گا، تاکہ آپ اگر اس مسئلے کا حل اگر آپ کے ذہن میں ہے تو اس پر بھی بات ہو جائے، ڈائلاگ ہو جائے۔ بہت شکریہ۔ پھر اگلے ولاگ میں عاصم شجاعی سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔